रहीम, मेरा नाम इंजीनियर इमरान अज़ीज़ है। मैं आज की वीडियो में आप लोगों को अमेज़ोन के बारे में ब्रीफ़ करूंगा। हम स्टार्ट लेंगे अमेज़ोन के मुख्तलिफ़ मॉडल्स के बारे में और फिर फर्दर हम डिस्कस करेंगे B2B मॉडल और B2C मॉडल्स के ऊपर। और फिर अमेज़ोन को स्टार्ट किधर से लेंगे, स्क्रैच से हम स्टार्ट करेंगे। और ये कोर्स मुख्तलिफ़ वीडियोज़ के ऊपर मुश्तमिल होगा, जिसमें आपको इंशाल्लाह अमेज़ोन FBA के मुख्तलिफ़ फ़ीचर्स के बारे में बताया जाएगा और आपने अमेरिका में अपनी LLC कैसे रजिस्टर्ड करनी है और इस FBA अमेज़ोन बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए बेसिकली आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, इनके बारे में भी आपको ब्रीफ़ किया जाएगा। और मुख्तलिफ़ इसके कंटेंट्स शेयर किए जाएंगे टाइम टू टाइम, जो भी अपडेट्स अमेज़ोन में आ रही हैं, और ताकि आप अपना एक अच्छा सा थोड़ी इन्वेस्टमेंट के साथ अपना एक बिज़नेस का स्टार्टअप ले सकें। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं अमेज़ोन को स्क्रैच से। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमें ये पता होना चाहिए कि बेसिकली ई कॉमर्स क्या चीज़ है। ई कॉमर्स जो है बेसिकली आप कोई भी इंटरनेट के ज़रिए जो भी सेलिंग्स करना चाहते हैं वो ई कॉमर्स में आता है। इंटरनेट या ई बिज़नेस जो भी हो जिसमें इंटरनेट का इस्तेमाल हो, जिस तरह अमेज़ोन हो गया, ईबे हो गया, शॉपिफ़ाई हो गया, इस तरह मुख्तलिफ आपके जो भी स्टोर्स होंगे वो सारे ओवरऑल ई कॉमर्स के अंदर आते हैं। तो बेसिकली सप्लाई चेन की जो इसकी सप्लाई चेन होती है इन्वेंट्री वगैरह की, उसकी कुछ प्रोसेसेस हैं और कुछ नेम्स हैं। उसको हम सबसे पहले फॉर एग्जांपल जो आपकी नीड होती है, कस्टमर की जो नीड होती है वो स्टार्ट होती है बेसिकली बॉटम अप अप्रोच के साथ। सबसे पहले आपका आता है कस्टमर, जो उसकी नीड या उसकी डिमांड, यहाँ से बेसिकली आपकी डिमांड या नीड स्टार्ट होती है। अब उस नीड या डिमांड को फुलफिल कौन करता है? बेसिकली अगर आप देखें तो वो कस्टमर, अगर उसकी थोड़ी रिक्वायरमेंट होगी, क्वांटम कम होगा, तो वो अपने किसी नज़दीक तरीन किसी भी रिटेलर के पास जाके या शॉप या मोहल्ले की शॉप के ऊपर जाके उस नीड या उस डिमांड को फुलफिल कर सकता है। इसके बाद कस्टमर की जब नीड और डिमांड एस्टेब्लिश हो जाए तो वो सबसे पहले कहाँ जाएगा? रिटेलर के पास, जो भी उसका नज़दीक तरीन स्मॉल शॉप होगी उसको हम कहते हैं रिटेलर। ठीक है, अगर वो क्वांटिटी रिटेलर के पास अवेलेबल होगी और कस्टमर की डिमांड फुलफिल हो सकती है तो वो उस रिटेलर पे ही इक्तफा करेगा जो भी नज़दीक तरीन अवेलेबल होगा। डिपेंड करता है कि उसकी क्वांटिटी क्या है और उसकी रिक्वायरमेंट क्या है। अगर वो रिटेलर उसकी जो अमाउंट या जो भी क्वांटिटी या जो भी नंबर उसकी डिमांड है वो पूरी नहीं कर सकता, तो रिटेलर डेफिनेटली कस्टमर की डिमांड नहीं पूरी कर सकेगा, तो वो आगे फर्दर अपने से बड़े जो शॉप है उसको वो डिमांड भेजेगा। उसको हम कहते हैं होल सेलर। इस तरह नॉर्मल मार्केट में भी जब आप जाते हैं तो एक शॉप होती है, कस्टमर होता है, शॉप होती है, और फिर वो शॉप से ऊपर जो शॉप वाला अपने लिए सामान वगैरह लेकर आता है उसको हम कहते हैं होल सेलर। जिस तरह होल सेल शॉप हो गई या होल सेल मंडी हो गई, होल सेल बाजार या मार्केट हो गई, तो इसको कहते हैं, ये मार्केट प्लेस है। ठीक है, होल सेल मार्केट प्लेस। ठीक है, अब 3 स्टेजेस हमने कवर कर ली। सबसे पहले जहां से नीड जनरेट हो गई वो कस्टमर हो गया, उसके बाद वो नीड चली गई या डिमांड चली गई रिटेलर के पास, रिटेलर एक स्मॉल शॉप हो गई, और वो रिटेलर अगर तो उसकी फुलफिल नहीं कर सकता डिमांड, तो वो अपनी डिमांड या उसकी सप्लाईज को इंश्योर करने के लिए वो जाएगा होल सेलर के पास। अब होल सेलर से ऊपर कौन होता है? होल सेलर को भी कोई सप्लाई करता है, उसको हम कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटर। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटर एक बड़े स्केल के ऊपर होल सेल का बिजनेस करते हैं। ठीक है, उनके पास क्वांटम और क्वांटिटी और एमओक्यू, मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी, ये सारे टर्म्स हम आगे जाके पढ़ेंगे, वो ज्यादा बल्क के अंदर होती हैं, बल्क परचेज होती है डिस्ट्रीब्यूटर के पास। लेकिन अब डिस्ट्रीब्यूटर की जो ब्रांड होता है, या जिस तरह फॉर एग्जांपल ये मार्कर है, ये डॉलर कंपनी का है, तो डॉलर कंपनी तो खुद डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है, ये एक ब्रांड है बेसिकली। तो ये ब्रांड जो है वो अपने नीचे डायरेक्ट कस्टमर को सेल नहीं करेगा, वो ब्रांड जाएगा डिस्ट्रीब्यूटर के पास, और डिस्ट्रीब्यूटर जो है वो ही चीज फर्दर देगा होल सेलर को,
اور ہول سیلر جو ہے وہ دے گا ریٹیلرز کو، اور ریٹیلر فردر جا کے کسٹمر کے پاس جائیں گے. تو بیسیکلی ڈسٹریبیوٹر کو فیڈ کون کرتا ہے، یا ڈسٹریبیوٹر اپنی نیڈ کس کو بتاتا ہے؟ وہ بتاتا ہے برانڈز کو، جو بھی برانڈز ہوتے ہیں. تو جو ہمارے پاس ڈیمانڈ کا جو کنسپٹ ہے وہ بیسیکلی ڈیمانڈ جاتی ہے اپورڈ کرو، ٹھیک ہے. اسی طرح ڈیمانڈ اینڈ سپلائی، بیسیکلی آپ نے سنا ہوگا ڈیمانڈ اور سپلائی. اب سپلائی کا جو نیٹ ورک ہے وہ آتا ہے ٹاپ ٹو باٹم، ٹھیک ہے. یہ سپلائی کا نیٹ ورک آتا ہے. سپلائی جب چیز ہوتی ہے وہ سب سے پہلے جنریٹ ہوتی ہے سپلائی آرڈر، وہ برانڈ سے جنریٹ ہوتا ہے. برانڈ اپنی چیزیں سپلائی کرتا ہے ڈسٹریبیوٹر کو. برانڈ ڈائریکٹلی کبھی بھی ریٹیلر کے پاس نہیں آئے گا یا نیڈ کسٹمر کے پاس نہیں آئے گا. ان بلک کیسز آ بھی سکتا ہے، لیکن نارمل جو ہے وہ برانڈ دے گا اپنی چیزیں ڈسٹریبیوٹرز کو. ڈسٹریبیوٹر جو ہے فردر ہول سیل مارکیٹ میں وہ چیز ڈالیں گے، سپلائی کریں گے، اور ہول سیلرز جو ہیں وہ ریٹیلرز کو چیز سپلائی کریں گے، اور پھر ڈیفینیٹلی وہ کسٹمر کی جو ڈیمانڈ ہے وہ اس سے فلفل ہوگی کسٹمر کے اینڈ کے اوپر. تو یہ تو ایک ہمارا بیسیکلی سپلائی چین کا کانسیپٹ ہے. یہ سب سے پہلے یہ سمجھنا سب سے پہلے ضروری ہے. اب ہم لوگ بیسیکلی یہ ہم برک اینڈ مورٹر یا فزیکل سٹورز یا فزیکل مارکیٹس کے بارے میں ہم اس طرح پڑھ رہے ہیں. اسی طرح ہوتا ہے. اسی طرح سیم کانسیپٹ جو ہے امیزون کے کیس میں، یا جو بھی آپ کا مارکیٹ پلیس ہو آن لائن، اس کے کیس میں بھی اسی طرح ہی یہی کانسیپٹ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے جب بھی کسٹمر آپ کو آرڈر دے گا، کسٹمر کی طرف سے بیسیکلی یہاں پہ ایک نئی چیز آ جائے گی، ڈیمانڈ یا نیڈ، یا اس کو ہم کہتے ہیں دوسرے الفاظ میں آرڈر جنریٹ ہوگا کسٹمر کی طرف سے. اب وہ آرڈر جو ہے وہ بیسیکلی آپ یہاں پہ ہیں، یہ آپ ہیں، یہ آپ کا امیزون سٹور ہے، ٹھیک ہے. وہ آرڈر آپ کے پاس آئے گا امیزون سٹور کے اوپر، ٹھیک ہے. آپ نے وہ آرڈر کیسے فلفل کرنا ہے؟ بیسیکلی اس کے مختلف پھر طریقے ہیں. امیزون کے ڈفرینٹ ماڈلز ہیں، بزنس ماڈلز ہیں، تو وہ بھی ہم ڈسکس کریں گے آگے جا کے. یہ انٹروڈکٹری کلاس ہے، تو ہم اس میں فردر پھر امیزون کے ویریس ماڈلز ہیں، جس طرح ڈراپ شپنگ ہو گئی، امیزون ایف بی اے ہو گیا، ہول سیل ایف بی اے، اسی طرح پرائیویٹ لیبل ہو گیا، اور آربیٹراج ہو گیا، ڈفرینٹ ماڈلز. تو وہ بیسیکلی ہم نے ان میں سے جو بھی ماڈل آپ کرنا چاہیں وہ کر کے اس آرڈر کو آپ نے فلفل کرنا ہے. اب وہ آرڈر آپ نے امیزون سٹور کے اوپر تو چیز رکھنی ہے، وہ کہاں سے رکھیں گے؟ وہ اسی طرح اسی کانسیپٹ کے ساتھ آپ ہول سیلر سے یا ڈسٹریبیوٹر سے چیز اٹھائیں گے یا برانڈ سے اٹھائیں گے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا سٹور کتنا بڑا ہے، آپ کا سٹور کے اوپر سیلز کتنی ہے. جب آپ آگے ہو جائیں گے، سٹور بہتر ہو جائے گا، سیلز اچھی ہو جائیں گی، تو پھر ہو سکتا ہے کہ آپ کو برانڈز ڈائریکٹلی بھی سامان دے دیں، ڈائریکٹ بھی اپروولز آپ کو مل جائیں. لیکن سٹارٹ کے لیے آپ نے یا کسی ہول سیلر سے یا کسی ڈسٹریبیوٹر سے اپنا ہول سیل اکاؤنٹ اوپن کرنا ہوگا، اور وہ آپ کو سامان سپلائی کریں گے. آپ نے اپنے آرڈر بلک کوانٹٹی میں وہاں پہ پلیس کرنے ہوں گے. تو یہ ایک بیسیکلی سپلائی چین کانسیپٹ ہے. اسی طرح آگے جب ہم جائیں گے تو نیکسٹ لیکچر میں پھر ہم امیزون کے ڈفرینٹ ماڈلز پڑھیں گے، اور کچھ ٹرمینالوجیز کے اوپر بات کریں گے، اور پھر فردر ہم ٹائم ٹو ٹائم انشاءاللہ اس کلاس کو آگے لے کے جائیں گے. تو آپ کوشش کریں کہ اس کو مس نہ کریں، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ اور بھی جو ساتھی سیکھنا چاہتے ہیں اس بزنس ماڈل کو، جو کہ آج کل کی نیڈ ہے، اور گھر بیٹھے آپ اپنے ارننگ کر سکتے ہیں اس سے، تو اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب اور لائک کریں، تاکہ ہماری چیز سپریڈ ہو جائے اور لوگوں تک زیادہ سے زیادہ پہنچ جائے. تو اب تک کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.